हम अफगान तालिबान को वार्न करते हैं कि वहां पे वो जो दहशतगर्द छुपे हुए हैं, जो उनकी हाइड आउट्स हैं, उनके ऊपर हमने हमले करने हैं, क्योंकि अफगानिस्तान की टेरिटरी अभी भी इस्तेमाल हो रही है। अफगानी अगली जनरेशन वो पाकिस्तान से उतनी ही नफरत करते हैं जितनी बंगाली आपसे नफरत करते हैं। उनको ये बताया गया है, उनको बताया जाता है कि पाकिस्तान ने आपका इंटरेस्ट जो है पूरी दुनिया को बेचा। मेरा मेन था कि आप इतनी बड़ी स्टेप ले रहे हैं तो आपके गारंटर कौन है? तो जनरल फैज ने कहा जी हमारे गारंटर तो अफगान तालिबान है। तो मैंने कहा वो तो एक दूसरे के फर्स्ट कजन्स है आइडियोलॉजिकली, दे आर टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन। ये जो चीज है ये बताती है कि पाकिस्तान की पिछले 50 साल की जो अफगानिस्तान की जो पॉलिसी है या जो अफगानिस्तान का जो नैरेटिव है वो डिफॉल्ट कर गया। सारे मसाइल का जो पीछे जो उसकी वजह है वो पाकिस्तान, एक तो मैं ये, और दूसरा इसमें खैर किसी हद तक वो गलत भी नहीं है। आपने इसको बड़ी खूबसूरती के साथ अफगान मसले को सारी दुनिया के सामने बेचा, कैश कराया आपने, इसमें कोई शक नहीं। हमारी अफगान पॉलिसी गलत हुई है। मैं तो जब मुस्लिम का एडिटर भी था उस जमाने में, मैं उसका भी इस पर तनकीद करता था जनरल जिया की पॉलिसी का, सो कॉल्ड स्ट्रेटेजिक डेप्थ का अफगानिस्तान पर। और आपको पता है आई वेंट टू काबुल टू इंटरव्यू डॉक्टर नजीबुल्लाह एंड बाबरा कारमाल। मैं समझता था कि ये इस पॉलिसी के नताइज बड़े गलत होंगे और वो गलत साबित हुए। अब हम जो 50 साल अफगानिस्तान में खेल खेलते रहे, जिसकी वजह से आज अफगानिस्तान के अंदर भी हमें गालियां पड़ती हैं, पूरी पश्तून बेल्ट पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ है। भी हमारा ख्याल था कि ये अफगान तालिबान हमारी जेब में बैठे हैं, फलाना हमारा बंदा है उसको इंस्टॉल करो। हम भूल गए कि अफगान में भी वेरी पुअर बट दे आर वेरी प्राउड पीपल, चाहे अफगान तालिबान हो या अशरफ गनी हो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टॉप न्यूज चैनल पर। पाकिस्तान के नेताओं ने बैठे बैठे मौत को आवाज दे दी है। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान से कहा है कि हम टीटीपी को खत्म करने के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च कर रहे हैं। अगर टीटीपी के लड़ाके अफगानिस्तान में छुपे हैं तो हम अफगानिस्तान में घुसकर खत्म करेंगे। लेकिन ये काम पाकिस्तान की डरपोक आर्मी के लिए सांप के बिल में हाथ डालने जैसा है, क्योंकि पाकिस्तान की बुज़दिल आर्मी ने आज तक कोई आमने सामने की लड़ाई नहीं लड़ी है। पाकिस्तान आर्मी ने हमेशा आतंकवादियों को कश्मीर में भेजकर मरवाया है। बलूचिस्तान में बीएलए के लड़ाके साल भर में 500 पाकिस्तान आर्मी के बड़े अफसर और सैनिकों को उड़ा देते हैं। और टीटीपी से तो पाकिस्तान की आर्मी थर थर कांपती है, क्योंकि टीटीपी वाले 50 फौजी एक साथ उड़ाते हैं। इनके घर में घुसकर ठोक कर चले जाते हैं। ये बुज़दिल कुछ नहीं कर सके। अब इन्होंने अफगानिस्तान तालिबान से पंगा लिया है तो पाकिस्तान में लाशों के ढेर लगना तय है। अफगान तालिबान ने कहा है कि अगर एक इंच भी अफगानिस्तान की तरफ आए तो पाकिस्तान का नामो निशान मिटा देंगे। टॉप न्यूज पर आने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को पूरा देखें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद। मेरा मेन था कि आप इतनी बड़ी स्टेप ले रहे हैं तो आपके गारंटर कौन है? तो जनरल फैज ने कहा जी हमारे गारंटर तो अफगान तालिबान है। तो मैंने कहा वो तो एक दूसरे के फर्स्ट कजन्स है आइडियोलॉजिकली, दे आर टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन। जो इस वक्त है अफगान तालिबान या दूसरे जो पाकिस्तानी तालिबान है। तो उस हवाले से मोहसिन दावर ने तो ओपनली अपोज की थी टॉक्स, और बिलावल भुट्टो ने भी बड़े खदशात का इजहार किया था। तो मैं समझता हूं कि जो भी ब्रीफिंग होनी चाहिए इट शुड बी अ वेरी ऑनेस्ट फैक्चुअल ब्रीफिंग, क्योंकि अभी भी हम बात करते हैं कि माजी में ये हुआ वो हुआ, ये जो गलत फैसले माजी में किए इंस्टीट्यूशनली। और मेरा अपना ख्याल है कि ये इशू किसी एक शख्स पर नहीं आप डाल सकते। हमारी अफगान पॉलिसी गलत हुई है। मैं तो जब मुस्लिम का एडिटर भी था उस जमाने में, मैं उसका भी इस पर तनकीद करता था जनरल जिया की पॉलिसी का, सो कॉल्ड स्ट्रेटेजिक डेप्थ का अफगानिस्तान पर। और आपको पता है आई वेंट टू काबुल टू इंटरव्यू डॉक्टर नजीबुल्लाह एंड बाबरा कारमाल। मैं समझता था कि ये इस पॉलिसी के नताइज बड़े गलत होंगे और वो गलत साबित हुए। अब भी हमारा ख्याल था कि ये अफगान तालिबान हमारी जेब में बैठे हैं, फलाना हमारा बंदा है उसको इंस्टॉल करो। हम भूल गए कि अफगान में भी वेरी पुअर बट दे आर वेरी प्राउड पीपल, चाहे अफगान तालिबान हो या अशरफ गनी हो या हामिद कारजाई हो या डॉक्टर नजीबुल्लाह, दे आर अफगान फर्स्ट। और फिर वो किसी के है और किसी के वो एजेंट नहीं है या फ्लंकी नहीं है। तो मेरे ख्याल में हमारी बुनियादी पॉलिसी गलत साबित हुई है, वो हमें तस्लीम करना चाहिए। और उसमें कभी हम कहते थे गुड टेररिस्ट है, कभी कहते थे बैड टेररिस्ट है। तो अब हमें वी कैन टर्न अ न्यू पेज। कि पाकिस्तान की पिछले 50 साल की जो अफगानिस्तान की जो पॉलिसी है या जो अफगानिस्तान का जो नैरेटिव है वो डिफॉल्ट कर गया।
ہم جو 50 سال افغانستان میں کھیل کھیلتے رہے، جس کی وجہ سے آج افغانستان کے اندر بھی ہمیں گالیاں پڑتی ہیں، پوری پشتون بیلٹ پاکستان کی ریاست کے خلاف ہے۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم ایک ہی چیز کر رہے ہیں کہ جناب ہم نے انڈیا کے ساتھ، ہمارے ویسے 75 سال پرانی دشمنی ہے، ایران کے ساتھ کوئی ایسا مہینہ نہیں گزرتا جس دن بارڈر کے اوپر ٹھک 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 نہ ہوتی ہو۔ کبھی وہ جو دہشت گرد گروپ ہیں وہ کہتے ہیں جی کچھ آپ کی طرف ہے، ہم کہتے ہیں آپ کی طرف ہے، اور وہ لڑائی چلی رہتی ہے۔ کلبھوشن یادو کا بھی آپ کو یاد ہوگا، پاکستان نے کہا تھا ایران سے پکڑا۔ وہ پاکستان سے اتنی ہی نفرت کرتے ہیں جتنے بنگالی آپ سے نفرت کرتے ہیں۔ ان کو یہ بتایا گیا ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ پاکستان نے آپ کا انٹرسٹ جو ہے پوری دنیا کو بیچا، انہوں نے جہاد میں پیسے بنائے اور آپ کو نہیں بنائے۔ آپ کے سارے مسائل کا جو پیچھے جو اس کی وجہ ہے وہ پاکستان ہے۔ ایک تو میں یہ، اور دوسرا اس میں خیر کسی حد تک وہ غلط بھی نہیں ہے۔ آپ نے اس کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ افغان مسئلے کو ساری دنیا کے سامنے بیچا، کیش کرایا، آپ نے اس میں کوئی شک نہیں۔ اور اس کے بعد جب وہ سارا کچھ ہو گیا، آج اگر آپ یہ کہتے ہیں، پھر آپ نے اس کے بعد، میں تھوڑا سا ابھی ماضی قریب کے بارے میں جانا چاہوں گا، آپ نے اچھے طالبان برے طالبان کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کی۔ ابھی جو ریسنٹلی آپ کے جو ایڈمنسٹریشن تھی، یہ آپ کے حالات ہیں کہ اچھے طالبان بھی ہیں برے بھی ہیں، ٹھیک۔ ابھی تک آپ اس مسئلے سے، طالبان والے افغانستان والے مسئلے سے پوری طرح نکل نہیں پائے ہیں۔ آپ ان کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں، ان کے 85 بلین ڈالر کے نائٹ گاگل اور لیٹسٹ اسلحہ موجود ہے، جو کہ وہ پشاور کے اور اپنے دہشت گرد حملوں کے اندر they have shown their expertise۔ انہوں نے جو ہیلی کاپٹر ہمارے امریکن بھائی چھوڑ کے آئے ہیں، ان کی بھی ریپیئر کر لی ہے، ان کے پاس اسلحہ موجود ہے۔ انہیں صرف ٹریننگ نہیں ہے اس وقت، وہ ٹریننگ میں بزی ہیں اس وقت، لیکن یہ ہے کہ آپ اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں۔ ان کے پاس 85 بلین ڈالر کا لیٹسٹ اکوپمنٹ ہے۔ تو آپ اگر ایسا ہوتا ہے حملہ یا کچھ ایسا، تو پھر اس کے کانسیکوینسز کیا؟ دہشت گردی بہت زیادہ بڑھ جائے گی، حملے بھی، پھر تو ہم بھی پسیں گے نا، یعنی اگر وہاں پہ ہم ایسا کریں گے۔ دیکھیں، ایک تو حملہ دہشت وہاں سے بھی آئے گا، دوسرا آپ کے اندر جو ایک حملہ بن رہا ہے پھوک امراض کا۔ 262 ٹیرر اٹیکس ہوئے ہیں پاکستان میں پچھلے سال، جن میں 89 اٹیکس جو ہے تحریک طالبان پاکستان نے، اور یہ وہی تحریک طالبان پاکستان ہے جس کو پاکستان کہتا ہے کہ بھائی یہ افغانستان میں بیٹھ کے پاکستان پہ حملے کر رہی ہے، اور آئی ایس اور باقی جو ہیں۔ اب کوشچن یہ آتا ہے کہ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں جو دہشت گردوں کے جو حملے ہیں وہ 120% بڑھے ہیں 2022 میں ایز کمپیئر ٹو 2021۔ اب پاکستان کے پاس کیا چوائس ہے؟ پاکستان کیا کہے؟ طالبان کو کہے، وہ ٹی ٹی پی کو کہے، کس کو کہے؟ افغان طالبان سنتے نہیں۔ میں نے وہ کہا تھا کہ یہ تھوڑا سا یہ جو حالات ٹھیک ہیں، یہ بیسیکلی یہ جو میٹنگ ہوئی تھی اس کے اگینسٹ یہ حالات بہتر ہوئے اور چیزیں بہتر ہوئی، ادروائز تو تھنگز ور ناٹ گڈ، چیزیں بالکل نارمل نہیں تھی پاکستان اور افغانستان کے درمیان۔ اب میں نے آپ کو بتا دیا پاکستان کے ایران سے تعلقات خراب ہیں، انڈیا سے، افغانستان سے، چین سے بھی خراب ہے، انہی نان اسٹیٹ ایکٹرز اور دہشت گردوں کی وجہ سے۔ اور پاکستان وہ سمندر میں ایک سمندر ہی رہ گیا، اتنے بندے کو نہیں رہتے، نہیں تو اتوں مچھیاں ڈڈو شڈو جو بھی ہیں رہتی ہیں مخلوقیں، وہ بھی کہہ سکتی ہیں کہ ہمارا پاکستان کے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ باقی تو دنیا میں جہاں جہاں لوگ رہتے ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ مسئلہ اسٹیبلش کر دیا ہے۔ اور ہم اب یہ جو ٹی ٹی پی ہے وہ کہتے ہیں پاکستانی حکومت کہہ رہی ہے افغان سوائل یوز کر رہی ہے۔ اب ہمیں بتایا جائے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، پاکستان کی حکومت نے کیا کرنا ہے۔ ہمارے جو چارج ڈی پھر افغانستان میں تھے عبید الرحمان صاحب، نظامانی صاحب،